अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कि क़यामत के दिन क्या होगा। सैयद अल्लामा कादरी आप लोग वीडियो में आप लोग मौजूद हैं, तो बताएंगे कि क़यामत के दिन कैसा दर्दनाक अजाब होगा और कौन कौन सा नेकियां किसके काम आने वाला है। तो वीडियो को फ्रेंड करते स्टार्ट। आपको इतना पता है कि इंसान का सर और सूरज दोनों के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा। कितना? इतना ऊपर होगा सूरज। आज चौथे आसमान से चमकता है पीठ की तरफ से, तो कितनी धूप लगती है। उस दिन चेहरे की तरफ से चमकेगा। ये कहानी किस्सा नहीं, हुजूर की हदीस है। सर ऐसे खोलेंगे भेजे जैसे चूल्हे पे रखी हुई हांडी के अंदर पानी खोलता है। सारे अंबिया आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी कहेगा नफ्सी नफ्सी, आज मेरी फिक्र मुझे है। और लोग उनके पास मदद के लिए जाएंगे तो कहेंगे इज़हबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास। हजरत आदम भी कहेंगे इज़हबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास। नफ्सी नफ्सी, आज तो मुझे अपनी फिक्र है। अंबिया किराम, आजकल आप ये समझते हैं कि सिर्फ नमाज पढ़ के आप जन्नती हो जाएंगे। अगर सिर्फ नमाज पढ़ के डायरेक्ट जन्नत मिलेगी तो क्या आदम अलैहिस्सलाम ने नमाज नहीं पढ़ी? अब वो कहेंगे नफ्सी नफ्सी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहेंगे नफ्सी नफ्सी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहेंगे नफ्सी नफ्सी। बल्कि यहां तक के काबे आबार कहते हैं कि ये अंबिया अपने घुटनों को जमीन पे टेक कर सर सजदे में रख के कहेंगे अल्लाह आज हम अपने लिए मांगते, किसी के लिए कुछ नहीं मांगते। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे मौला आज मैं अपनी मां मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, आज मैं अपनी मां मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, मैं तो आज सिर्फ अपने लिए मांगता हूं, मुझे अमान दे दे बस, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। बल्कि मेरे भाइयों यहां तक हदीस में आया है कि माँ बाप तमन्ना करेंगे कि मेरे बेटे को अल्लाह जहन्नम में डाल दे और मुझे बचा ले। मेरे बदले मेरा बेटा जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरी बेटी जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरी बीवी जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरा शौहर जहन्नम में चला जाए। ये होगा वहां नफ्सा नफ्सी का आलम। नफ्सा नफ्सी इसी को कहते हैं। क़यामत को क़यामत इसीलिए कहते हैं, वहां कोई किसी का पुरसान हाल नहीं। लेकिन कुर्बान मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, आज जिस नबी से तुमने ताल्लुक कमजोर कर लिया ना, दाढ़ियां मुड़ाकर गटरों में फेंकते हो, नुक्कड़ों पे चौराहे पे बैठ के गाना सुन के उस नबी का दिल दुखाते हो, मस्जिदों को वीरान करके नमाजों को तर्क करके उस रसूल पाक के दिल को तकलीफ पहुंचाते हो। जहां पर कोई काम नहीं आएगा वहां पर मेरे आका ऐसे दौड़ रहे होंगे जैसे एक मां अपने गुमशुदा बच्चे को ढूंढती है। हुजूर तलाश कर रहे होंगे मेरा उम्मती कहां है, मेरा उम्मती कहां है। और क्या होगा पता है? महशर का हाल यह है कि फरिश्ते किसी को जहन्नम की हथकड़ी पिनाकर जहन्नम में ले जा रहे होंगे। और पता है जब किसी को अल्लाह कहेगा जहन्नम में ले जाने के लिए, एक आध फरिश्ता इसे पकड़ के नहीं ले जाएगा, एक एक आदमी पर 70-70 हजार फरिश्ते होंगे जो उसको खींच कर ले जा रहे होंगे। आज बहुत आसान समझते हो ज़िना करना, आज बहुत आसान समझते हो नमाज छोड़ना, शादियों के मौके पे डीजे लगा के नाचना बहुत आसान समझते हो। मुसलमान हो तो इस बात पे ईमान लाओ कि तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मिलेगी। कुरान कहता है इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम, नेकों को जन्नत है, पापियों के लिए जहन्नम है। और वो भी जहन्नम की जंजीर हथकड़ी। हदीस पाक है मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जहन्नम की एक कड़ी, जो हथकड़ी की एक कड़ी एक जंजीर होगी। दुनिया में इब्तिदाई दुनिया से लेकर दुनिया के खत्म होने तक जितना लोहा लोखंड पैदा हुआ वो सब एक कड़ी के अंदर आ जाएगा। सोचो कितनी वजनी होगी वो कड़ी। झूठ बोलकर जहन्नमी बन रहे हो, मगरबी तहजीब में डूब के जहन्नमी बन रहे हो, वो कड़ी पहनाकर 70 हजार फरिश्ते खींच कर ले जाएंगे। ध्यान देना, तवज्जो करना, हथकड़ी है,
اور وہ بھی کتنی بڑی, پوری دنیا بھر کا لوہا اسے ہتھکڑی میں آ گیا ہے, اور وہ جہنم کی آگ کی بنی ہوئی ہے, لوہے کی بنی ہوئی ہے, ایسے لے جا رہے ہوں گے. اس وقت چونکہ وہ بندہ تھا گنہگار لیکن تھا مسلمان, اس نے شامت اعمال کی بنیاد پر حضور کا دل تو دکھایا تھا, نماز چھوڑ کر دل دکھایا تھا, لیکن تھا مسلمان. تو وہ پلٹ پلٹ کر دیکھے, وہ ہتھکڑی پہن کر جا رہا ہوگا اور پلٹ پلٹ کر دیکھے گا, پلٹ پلٹ کر دیکھے گا. فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے؟ ماں نے ساتھ چھوڑ دیا, باپ نے ساتھ چھوڑ دیا, بھائیوں نے ساتھ, کس کو دیکھتا ہے؟ وہ پلٹے گا اور کچھ نہیں کہے گا, وہ پلٹے گا. فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے؟ اس میں کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہوگی, وہ پلٹے گا. فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے؟ خون کے رشتے تو ٹوٹ گئے, دوست تو دشمن بن گئے, کس کو دیکھتا ہے؟ وہ ڈر کی ہمت نہیں کہے گا. پیچھے سے آواز آئے گی فرشتوں, جس کو دیکھتا تھا وہ آ گیا, جس کو دیکھتا تھا وہ آ گیا. نگاہیں اٹھے گی تو وہ کوئی اور نہیں, وہ آمینہ کا لال ہوگا. انبیاء کو اپنی فکر ہوگی, میرے آقا کو امت کی فکر. اگر اللہ جناب موسیٰ کا امتی بناتا تو بھی احسان تھا, لیکن وہ موسیٰ کا امتی نہیں بنایا. جس دن حضرت موسیٰ کہیں گے کہ اپنے لیے مانگتا ہوں, کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا. اللہ نے تو ہمیں کتنا قسمت والا بنایا نا, کتنی تقدیر والا بنایا کہ نبی بھی دیا تو وہ محبوب جس کو قیامت میں اپنی نہیں اپنی امت کی پڑی ہوگی. کیا تم اس نبی کا اپنے آپ کو عاشق نہیں بناؤ گے؟ کوئی ہیرو کی طرح بال بڑھاتے ہو, بولو نبی کی طرح بال کیوں نہیں رکھتے؟ ہیرو کی طرح کپڑے پہنتے ہو, نبی کی سنت کے مطابق کیوں نہیں پہنتے؟ ہیرو کی طرح چلتے ہو, آقا کی سنت کے مطابق کیوں نہیں چلتے؟ آؤ حضور سے عشق کریں, حضور سے محبت کریں. جس کی محبت جان ایمان ہے, اپنی اولاد, اپنے دوست احباب, ان کے دلوں میں محبت رسول بھر دے. اور پھر کیا ہوگا؟ آواز آئے گی رکو, جس کو دیکھ رہا تھا وہ آ گیا. جب دیکھیں گے تو آمینہ کا لال ہوگا, وہ مجرم شرمسار ہوگا, شرمسار ہوگا, وہ شرم سے ڈوبا ہوگا, نگاہیں نیچی ہوگی. اس لیے کہ ہمت تو نہیں ہے کچھ بولنے کی, لیکن پلٹ کر دیکھ رہا تھا کہ پاپی ہوں, گنہگار ہوں, بدکار ہوں, لیکن امتی تو آمینہ کے لال کا ہوں. بس جب وہ دیکھے گا حضور کو شرم سے سر جھکا لے گا, لیکن اس وقت بھی میرے آقا اس کو جھڑکیں گے نہیں, اس کو دھکے نہیں دیں گے, بلکہ اس کی زنجیر کو صرف دیکھ لیں گے تو حضور کی نگاہ کا یہ معجزہ دنیا دیکھے گی کہ اتنی بڑی زنجیر حضور کے دیکھنے کی وجہ سے کٹ کر کے زمین پہ گر جائے گی, اسے آزاد کر دیا جائے گا. آقا فرمائیں گے چھوڑو یہ میرا ہے. فرشتے خدا کی طرف دیکھیں گے, وہ اللہ جو سمتوں سے پاک ہے. اللہ فرمائے گا دیکھتے کیا ہو, جو میرا محبوب کہتا ہے وہی کرو, کیونکہ وعدہ کیا ہے حبیب تجھے اتنا دیں گے کہ تو راضی ہو جائے گا. آج اس کی رضا کے لیے جنت عطا کی جاتی. سبحان اللہ. یہ حبیب کی شان ہے, یہ آقا کی شان ہے. اس نبی سے دل نہیں لگاؤ گے, سب سے پیار کرتے ہو, ان سے کیوں پیار نہیں کرتے؟ جو تمہاری دنیا میں بھی مفید ہے, جو تمہاری قبر میں بھی مفید ہے, جو تمہاری حشر لوگوں کی زبانیں پیاس سے لٹک رہی ہوگی سینے پہ, حضور اپنے ہاتھوں سے جامع کوثر پہ. سبحان اللہ. ایک کہانی قصہ نہیں, حضور کی حدیث ہے. آپ جان میزان پر ترازو جو ہوگا نا, ترازو جن کی نیکیاں کم ہوگی, حضور اپنی نیکیاں ڈال کر اس کا پلڑا وزنی بنا رہے ہوں گے. سبحان اللہ. ابھی قاری صاحب نے پڑھا نا تو مجھے محشر یاد آیا. جب یہ سب ہو رہا ہوگا, حضور کسی کو جام پلا رہے ہوں گے. حضور فرماتے ہیں قیامت میں اتنا مصروف رہوں گا. آپ تھک تو نہیں گئے نا؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں تھک تو نہیں گئے؟ میں بولوں کہ نہیں بولوں؟ بولوں؟ ہاں جی جی. سنیے, اصل میں جانتا ہوں عشق کی بات ہو رہی ہے تو آپ حضرات جو وہ سست تو نہیں ہوئے ہیں, آپ حضرات البتہ ڈوب ضرور گئے ہیں, اس لیے آپ کی آواز نہیں نکل رہی ہے. لیکن میں کوئی بات, کوئی مطالبہ نہیں کرتا.
हुजूर फरमाते मैं इतना मसरूफ रहूंगा उस दिन, इतना बिजी रहूंगा उस दिन कि मेरी चादर भी गिर जाएगी तो मुझे उठाने की फुर्सत नहीं होगी। मेरी चादर भी अगर गिर जाएगी तो मुझे उठाने की फुर्सत नहीं होगी। क्यों? हुजूर क्या मसरूफियत होगी आपको? तो प्यासों को पानी पिला रहे होंगे जाम, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। किसी का पल्ला भारी करा रहे होंगे, नेकियां डाल डाल के वजनी बना रहे होंगे नेकियों से, और कोई पुलसरात से गुजर रहा होगा लुढ़कते हुए, तो रब्बे सलीम कह करके उसको पार लगा रहे हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कारी साहब ने पढ़ा तो मैंने सोचा कि किसी को पिला रहे हैं, किसी को बचा रहे हैं, किसी का नाम अमाल वजनी बना रहे हैं, लेकिन मैं तो सबसे ज्यादा गुनहगार हूं उनकी उम्मत में, मेरा क्या होगा? तो मुझे जब याद आया तो वो मक्ता उन्होंने पढ़ा कि मुझ पे महशर में सुभान अल्लाह, सुभान नसीर उनकी नजर पड़ ही गई। इतने हंगामों में, इतने अच्छे अच्छों में, कहीं किसी कोने कापड़े में हम भी पड़े होंगे जुर्मों की वजह से, इसलिए कि अच्छे तो हैं नहीं, न अपने अमाल का क्या ठिकाना। अमले नेक किया भी तो छुपाने न दिया, नफ्से बदकार ने दिल पर ये क़यामत तोड़ी, अमले नेक किया भी तो छुपाने न दिया। कहीं हम भी पढ़े होंगे तो कहा कि मुझ पे महशर में नसीर उनकी नजर पड़ ही गई, कहने वाले इसे कहते हैं खुदा का करना। सुभान अल्लाह। और वो कोई गाफिल थोड़ी होंगे। तो फ्रेंड आप लोगों ने सारा तकरीर सुना सैयद आमीन कादरी का। तो फ्रेंड वीडियो यार कैसा लगा, यार वीडियो कैसा लगा यार कमेंट में ज़रूर हमें बताना, और छोटे भाई को सपोर्ट कीजिए, और हमारे चैनल पे नए हैं या तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कीजिए, और यारों दोस्तों में भी हमारा वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये जानकारी बहुत ज़रूरी है लोगों के लिए। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट